अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम बात करेंगे फिस्टुला के हवाले से कि इसकी अलामत क्या होती हैं, इसकी वजूहात क्या होती हैं। ऐसा मरीज़ जिसको फिस्टुला का मर्ज़ हो उसको कौन सी चीज़ें खानी चाहिए, किन चीज़ों से परहेज़ करना चाहिए। फिर ये है कि होम्योपैथिक ट्रीटमेंट के अंदर, होम्योपैथिक इलाज के अंदर इसका हम किस तरह हल निकालते हैं, कौन सी अद्वियात यूज़ करते हैं। इन सारी बातों को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो नाज़रीन, जहाँ तक फिस्टुला का तल्लक है, ये एक तिब्बी इस्तिलाह है जिसके मानी होते हैं एक बारीक सुरंग, या इसको हम एक बारीक नाली भी कह सकते हैं। तो होता ये है कि रेक्टम के अंदर बहुत सारे गदूद होते हैं। ये गदूद जो है ये रतूबत छोड़ते हैं और इस रतूबत की वजह से रेक्टम के अंदर नमी रहती है और पखाना स्लिप होके आगे चलता है। तो बाज़ का ये होता है कि इनमें से कोई एक गदूद जो है वो ब्लॉक हो जाता है, उसके अंदर इन्फेक्शन हो जाती है और उस इन्फेक्शन की वजह से इसमें पीप पड़ जाती है। तो होता ये है कि ये पीप जो है ये रेक्टम से लेके अंदर ही अंदर एक सुरंग की शक्ल में आगे चलती जाती है और एनस के करीब जाके स्किन के ऊपर ये खुल जाती है। तो 50% से ज़्यादा लोगों में ये मर्ज़ इसी तरह होता है और ये मर्ज़ ऐसा है कि जिसका इलाज करवाने के बगैर ये ठीक नहीं होता। मतलब बाद मर्ज़ ऐसे होते हैं ना कि खुद ब खुद ठीक हो जाते हैं, लेकिन फिस्टुला ऐसा मर्ज़ है कि इसका इलाज करवाना ही पड़ता है। तो अगर हम इसकी वजूहात की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि ये सिफिलिस की वजह से, आतिशा की वजह से ये मर्ज़ ज़्यादा होता है। फिर ये मर्ज़ उन लोगों में ज़्यादा होता है जिनके अंदर एड्स का वायरस मौजूद हो, जिन लोगों को टीबी हो या जिनकी फैमिली में टीबी का मर्ज़ हो, उन लोगों में भी ये प्रॉब्लम ज़्यादा होता है। उसके अलावा ऐसी ख़वातीन जिनकी डिलीवरी जो है वो सेक्शन के साथ हुई हो, उनमें भी ये प्रॉब्लम ज़्यादा होता है। फिर ऐसे लोग जिनकी सर्जरी हुई हो एनस के करीब, उनमें भी ये मसला ज़्यादा होता है। पैदाइशी तौर पे बाज़ लोगों में ये प्रॉब्लम होता है कि उनकी मक्कत जो है वो तंग होती है और इसके अलावा जो है ना चोट लगने की वजह से भी ये मर्ज़ हो सकता है। अगर हम इसकी अलामत का, फिस्टुला की अलामत का जिक्र करें तो मरीज़ हर वक्त थकामंद रहता है, उसे सर्दी लगती है, उसको बुखार होता रहता है, ठीक है। बहाने के साथ पीप आती रहती है और ये पीप कभी रुक जाती है, कभी फिर आना शुरू हो जाती है। और बाज़ लोगों में जिनमें ये अलामत ज़्यादा होती है या ये मर्ज़ ज़्यादा शिद्दत अख्तियार कर जाता है, उनके अंदर मुसलसल भी पीप आती रहती है। तो नाज़रीन, अब हम देखते हैं कि जिस मरीज़ को फिस्टुला का मर्ज़ है उसको खुराक किस तरह की लेनी चाहिए। तो ऐसे मरीज़ को पानी ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहिए, फ़ाइबर वाली चीज़ें जो है ना ज़्यादा लेनी चाहिए, फल ज़्यादा खाने चाहिए, सब्ज़ियाँ ज़्यादा खानी चाहिए, सकीर चीज़ें, तली हुई चीज़ें, नमकीन चीज़ें, मसालादार चीज़ें, इनसे अवॉइड करना चाहिए। पेट भर के खाना नहीं खाना चाहिए, ठीक है। फिर इसी तरह ये है कि रात को लेट आवर्स में खाना नहीं खाना चाहिए, हाजत को नहीं रोकना चाहिए। ये बहुत अहम बात है कि मरीज़ को जैसे ही बहाने की हाजत हुई है उसको चाहिए कि वो बहाना चाहिए, ठीक है जी। और इस तरह करके इसबगोल का छिलका जो है वो थोड़ा सा कभी ले लेना चाहिए। तो मरीज़ को इस तरह परहेज़ करना चाहिए मुख्तलिफ चीज़ों से। अब हम देखते हैं कि होम्योपैथी में इसका इलाज कैसे होता है। तो नाज़रीन, होम्योपैथी में तकरीबन 65 से ज़्यादा मेडिसिन हैं जो फिस्टुला के लिए इस्तेमाल होती हैं, ठीक है। होम्योपैथिक इलाज से जो टिश्यूज़ ख़राब हो चुके होते हैं वो दोबारा रिपेयर हो जाते हैं। 90% मरीज़ों को ऑपरेशन नहीं करवाना पड़ता और सिर्फ 10% लोग ऐसे होते हैं जिनको सर्जरी की ज़रूरत होती है, ठीक है। और जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया कि इसमें 65 के करीब ऐसी मेडिसिन है जो फिस्टुला के लिए इस्तेमाल होती हैं। तो उन सब का यहाँ जिक्र करना तो बहुत मुश्किल है। मैं उनमें से सिर्फ एक मेडिसिन जिसको हम सिलेशिया कहते हैं उसकी अलामत यहाँ आपके सामने बयान करता हूँ, तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि किस तरह होम्योपैथी जो है और होम्योपैथिक अद्वियात जो हैं वो फिस्टुला के मर्ज़ को कंट्रोल करती हैं। तो अगर हम सिलेशिया का जिक्र करते हैं, और ये बहुत इफेक्टिव रेमेडी है जिसकी अलामत बहुत ज़्यादा हैं, तो इसमें मैं सिर्फ इसकी रेक्टम के मुतल्लिक़ा जो अलामत हैं उनका जिक्र करूँगा। तो जो सिलेशिया है ये रेक्टम के जो स्फिंक्टर मसल्स होते हैं, वो मसल्स जो मकद को सुपेटते हैं और फैलाते हैं, इन मसल्स के ऊपर सिलेशिया एक ख़ास असर करती है।
تو جو سلیشیا کا مریض ہوتا ہے اس کی ریکٹم کے جو اسفنکٹر مسل ہوتے ہیں وہ سکڑ جاتے ہیں، بہت زیادہ زیکیولیس ہو جاتے ہیں، بہانہ کرتے ہوئے بہت زیادہ درد ہوتا ہے اور وہ مسل جو ہے کنٹریکٹ ہو جاتے ہیں. یہ اس کی خاص علامت ہے. مسل اسفنکٹر مسل کنٹریکٹ ہو جاتے ہیں، مقعدہ منہ تنگ ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے مریض کو بہانہ کرتے ہوئے بہت درد ہوتا ہے. ناظرین، اس میں جو سلیشیا ہے اس میں ریکٹم کے مسلز کے اندر سپیزم آتے رہتے ہیں، تشنج ہوتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ جب مریض بہانہ کرنے لگتا ہے تو ایک تشنجی کیفیت پیدا ہوتی ہے اور بہانہ تھوڑا سا باہر آ کے پھر اندر چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو بعض لوگوں کے جو اسفنکٹر مسلز ہیں یا دوسرے جو اعصاب ہیں ریکٹم کے وہ مفلوج ہو جاتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ بہانہ کئی دن تک جو ہے وہ مقعد کے اندر پڑا رہتا ہے اور اعصاب میں اتنی سکت ہی نہیں ہوتی کہ وہ بہانے کو باہر نکالے. ٹھیک ہے، اس کے بعد اس کی ہم قبض کا اگر ذکر کرتے ہیں تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ بہانہ مریض کو پیٹ کے نچلے حصے میں درد ہوتا ہے، قبض کے ساتھ مقعد سے کیڑے خارج ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اور گرم فلور کرنے سے مریض کو وقتی طور پہ سکون محسوس ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اور جیسا کہ پہلے میں نے عرض کیا کہ اس کے چونکہ مسلز جو ہیں وہ ویک ہوتے ہیں، بہانہ کئی دن تک ریکٹم میں پڑا رہتا ہے اور اس کا ڈایا جو ہے وہ بڑا ہو جاتا ہے بہانے کا. تو یعنی اس کی قبض کی سب سے بڑی وجہ ایک یہ ہے. دوسری اس میں ایک بہت اہم علامت ہے اور وہ یہ ہے کہ لیڈیز کے اندر مینسز آنے سے پہلے اور مینسز آنے کے دوران اکثر اوقات قبض ہو جاتی ہے. یعنی عام حالات میں ان کی قبض نہیں ہوتی، لیکن جیسے ہی ان کے مینسز آنے ہوتے ہیں تو ان کو قبض ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ ایک اور چیز ہم نے دیکھنی ہے کہ وہ بچے جو فیڈر سے دودھ لیتے ہیں ان میں قبض اکثر اوقات پائی جاتی ہے، اور پیدائشی طور پہ بعض بچوں کی مقعد جو ہوتی ہے وہ تنگ ہوتی ہے اور اس کی وجہ سے بھی ان میں قبض ہوتی ہے. اب ہم ذکر کرتے ہیں کہ اس مریض کا جو سلیشیا کا مریض ہے اس کا بہانہ کیسا ہوتا ہے. تو سلیشیا کے مریض کا بہانہ جو ہوتا ہے وہ ڈیلوں کی شکل میں آتا ہے. نرم بہانہ بھی جو ہے بہت مشکل سے خارج ہوتا ہے. اس کی وجہ جیسے پہلے میں نے ذکر کیا ہے کہ بار بار ایک بات آ رہی ہے کہ اس کے اعصاب جو ہیں وہ کمزور ہوتے ہیں بعض کا. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ اعصاب کے اندر اتنی طاقت ہی نہیں ہوتی کہ وہ بہانے کو باہر دھکیل سکیں. ٹھیک ہے، بہانہ جو ہے اس میں خون آتا ہے، اس میں پیپ آتی ہے، بہانہ جاگدار ہوتا ہے اور اس میں بہت زیادہ اسمیل ہوتی ہے بہانے کے دوران. اور جو مریض بہانہ کرتا ہے اس میں انڈائجسٹڈ فوڈ کے اجزاء بھی ساتھ میں خارج ہوتے ہیں. تو یہ ہے اس کی بہانے کی علامت. اب ہم اس کا ذکر کرتے ہیں کہ ریکٹم کے اندر جو بواسیری مسے بنتے ہیں وہ انتہائی زیکیولوسس ہوتے ہیں، ان میں بہت زیادہ درد ہوتا ہے. مسے جو ہیں وہ پھول جاتے ہیں، باہر نکل آتے ہیں، ان میں سویلنگ ہو جاتی ہے اور وہ دوبارہ اندر نہیں جاتے. بعض مریضوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ مقعد سے جو مسے باہر آتے ہیں وہ باہر آ کے سوج جاتے ہیں اور ان میں پیپ پڑ جاتی ہے. اگر کوئی مریض ایسا ہے جس کے مقعد کے جو مسے ہیں وہ باہر نکل آئے ہیں، بواسیری مسے، اور وہ اندر نہیں جا رہے، ان میں سوزش ہو گئی ہے، تو سلیشیا اس کی بہت مدد کر سکتی ہے. تو اسی طرح جو بعض کا یہ قبض انتہائی ضدی ہوتی ہے اور سخت ہوتی ہے کہ مکینیکلی بہانہ خارج کرنا پڑتا ہے. یعنی مریض کو فنگر اندر ڈال کے تو بہانے کو باہر نکالنا پڑتا ہے. یعنی یہ اس کی کیفیت ہوتی ہے. تو دوستو، اس ویڈیو میں ہم نے احاطہ کیا کہ فسچولا کیا ہوتا ہے، اس کا علاج جو ہے وہ میں نے آپ کو اس 65 میڈیسن میں سے صرف ایک میڈیسن کا ذکر میں نے یہاں کیا. تو یہ ضروری نہیں کہ ہر مریض کے لیے سلیشیا ہوگی، بہت ساری باقی میڈیسن بھی ہوتی ہیں جس کی علامات جو ہیں وہ سلیشیا سے ملتی جلتی ہیں. تو ناظرین، اس ویڈیو میں اتنا ہی. نیکسٹ کسی اور مرض کے حوالے سے کسی اور دوائی کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.